बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला की ज़ात आपको अपनी हिफाजत में रखे। पाकिस्तान ओवरसीज़ और दुख्तरान मिल्लत हायर सेकेंडरी स्कूल मंडीर खाड़ियाँ की जानब से मैं आपको आज के सबक में खुश आमदीद कहती हूँ। हमारा ख्वाब तालीम की बुनियाद पर एक खुशहाल और खुदातर्स माशरे का क़याम। मज़मून है ये आपका उर्दू का। तारीख़ है 25 अगस्त 2020। दिन है मंगल का। बहुत प्यारा दिन है ये। अच्छा जी, हम अपने सबक की जानब जाने से पहले हम आज की अच्छी बात एक दफ़ा देख लेते हैं। मुझे उम्मीद है कि हमारी बताई गई अच्छी बातों के ऊपर आप अमल भी करते होंगे और आप उन्हें याद भी रखते होंगे। हमारी आज की अच्छी बात है, जब तुम में से किसी को छींक आए और वह अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो इसे या रहमुकल्लाह कहो। तो आपने भी ये करना है कि जब भी आपके सामने कोई छींके और वह अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो आपने आगे से उसको जवाब देना है या रहमुकल्लाह कहकर, ठीक है? इससे आपको भी सवाब मिलेगा और दूसरे बंदे को भी सवाब मिलेगा। अच्छा जी, अपने सबक की जानब जाने से पहले मैं आपको अपने पिछले सबक से थोड़ी सी वाक़फ़ियत दे दूँगी, क्योंकि हमारा जो सबक है इसका हम दूसरा हिस्सा आज करने लगे हैं। इस तस्वीर को देखकर आपको पता चल गया होगा कि हम आज किस हस्ती के बारे में बात करेंगे। आज हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बात करेंगे। चूँकि हमने पिछले सबक में भी यही बात डिस्कस की थी, तो आज मैं आपको उस कहानी का अगला हिस्सा सुनाऊँगी जो हम पढ़ रहे थे। हम अपनी कहानी की तरफ चलते हैं। हमारे आज के सबक के जो अहम अल्फाज हैं हम उन्हें देख लेते हैं। एहसास, एहसास, शर्मिंदगी, शर्मिंदगी, तलकीन, तलकीन, इंसानों, इंसानों, मखलूक़ात, मखलूक़ात, चरिंद परिंद, चरिंद परिंद, हशरात, हशरात, ध्यान, ध्यान, तशरीफ़, तशरीफ़, शिकायत, शिकायत, मालिक, मालिक, हिदायत, हिदायत, पढ़ाओ, पढ़ाओ, सहाबा, सहाबा, दरियाफ्त, दरियाफ्त। हम आगे देखते हैं। हम अपने पढ़ाई का बाकायदा आगाज़ करते हैं। इससे पीछे तक हमने देख लिया था। इससे पीछे हमने ये देखा था कि अली जो है वो एक छोटा सा बच्चा है जो सारा दिन अपने दोस्तों के साथ खेलता रहता है, और जब वो घर वापस आता है तो उसके वालिद मोहतरम जो होते हैं उससे मानो के बारे में पूछते हैं। अली ने एक प्यारी सी बिल्ली मानो पाली भी होती है, तो वो क्या करता है कि सारा दिन वो अपने दोस्तों के साथ खेलता रहता है, तो उसको तो मानो के बारे में याद ही नहीं रहता। जब वो घर आता है तो उसके वालिद मोहतरम उससे मानो के बारे में पूछते हैं, तो वो कहता है ओ मुझे तो याद ही नहीं रहा। वो जाता है और मानो को खाना पीना देता है। जब वो जाता है मानो को खाना देने के लिए, तो वो देखता है कि मानो तो भूख प्यास से नडाल बैठी हुई है। उसके वालिद मोहतरम फिर उसको बताते हैं कि बेटा, जो हम जानवर पालते हैं इनका हमें ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि जानवरों के भी हकूक़ होते हैं। इससे आगे अब हम देखते हैं। जी अब्बू जान, मुझे एहसास है। अली ने शर्मिंदगी से सर झुकाकर कहा। अब्बू ने कहा, बेटा, रहमतुल्लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जानवरों के साथ हुस्ने सलूक करते और सबको इसकी तलकीन फरमाते थे। रहमतुल्लिल आलमीन का क्या मतलब है अबू जान? अली ने पूछा। रहमतुल्लिल आलमीन का मतलब है तमाम जहानों के लिए रहमत। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ इंसानों के लिए ही नहीं बल्कि तमाम मखलूक़ात के लिए रहमत बनाकर भेजे गए थे। इनमें जानवरों के साथ साथ चरिंद परिंद और हशरात भी शामिल हैं। अली बहुत ध्यान से अब्बू जान की बात सुन रहा था। आगे देखते हैं। एक मर्तबा हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बाग में तशरीफ़ ले गए। वहाँ एक लागर सा ऊँट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर बिलबिला उठा और रोने लगा। ऊँट ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने मालिक की शिकायत की और कहा कि वो मुझे भूखा रखता है और बहुत काम करवाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके मालिक को बुलाया और ऊँट से अच्छे सलूक की हिदायत की। अली ये वाक़या सुनकर बहुत मुतासिर हुआ। आगे देखते हैं। अब्बू जान ने अपनी बात जारी रखी। एक दफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ सहाबा के साथ एक सफ़र पर गए। रास्ते में पड़ाव डाला
تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرورت سے کہیں تشریف لے گئے. جب واپس آئے تو دیکھا کہ ایک صحابی نے اپنا چولہا ایسی جگہ جلایا ہے جہاں چونٹیوں کا بل تھا. یہ دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت کیا کہ یہ کس نے کیا ہے. اچھا جی، ہم آج اتنا ہی سبق کریں گے. اب ہم اپنے چھٹیوں کے رجسٹر کا کام کرتے ہیں. جولائی کا کام آپ اسکول جمع کروا دیں تاکہ اس کو چیک کیا جا سکے. ٹھیک ہے، ہم آگے دیکھتے ہیں. ہمارا جو چھٹیوں کا رجسٹر پر کام ہے یہ صفحہ نمبر 4 کا ہم آج کام کریں گے. ہم نے کچھ سوال جواب پہلے کر لیے تھے، آج ہم آگے کرتے ہیں. اونٹ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا شکایت کی؟ اونٹ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنے مالک کی شکایت کی. مجھے سارا دن بھوکا رکھتا ہے اور بہت کام کرواتا ہے. آگ بجھانے کا حکم کس نے دیا؟ آگ بجھانے کا حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آگ بجھانے کا حکم کیوں دیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آگ بجھانے کا حکم اس لیے دیا کہ چونٹیوں کو تکلیف نہ پہنچے. آگے دیکھتے ہیں جی. ہم آگے ہمارے پاس ہے یہ تصویری کہانی ہے. اس کو دیکھ کر آپ نے 5 جملے لکھنے ہیں. یہ ایک گھڑی کی تصویر ہے. یہ ہمیں وقت بتاتی ہے. اس سے ہم وقت کی پابندی کر سکتے ہیں. میرے پاس ایک بہت پیاری گھڑی ہے. مجھے گھڑیوں کا بہت شوق ہے. آپ اس سے مختلف جملے بھی لکھ سکتے ہیں لیکن چھوٹے ہونے چاہیے اور اچھے ہونے چاہیے. آگے دیکھتے ہیں جی. آگے ہمارے پاس ہے، یہ ہمارے پاس واحد جمع ہے. تو زمین آسمان کا مالک، تو زمین آسمانوں کا مالک، تجھ سے دل کی مراد پاتے ہیں، تجھ سے دل کی مرادیں پاتے ہیں. آگے ہے جی حد کشیدہ الفاظ کے متضاد میں تبدیل کر کے جملہ دوبارہ لکھیں. احمد اداس ہے، احمد خوش ہے. باہر ہلکی بارش ہو رہی ہے، باہر تیز بارش ہو رہی ہے. اسلم کو کاروبار میں نقصان ہوا، اسلم کو کاروبار میں فائدہ ہوا. آگے دیکھتے ہیں جی. آگے ہمارے پاس ہے عبارت میں موجود اسم کے گرد دائرہ لگائیں اور لکھیں. علی نے سفید بلی پالی ہے، اس نے بلی کا نام مانو رکھا. آج اتوار کا دن تھا، علی سارا دن اپنے دوستوں کے ساتھ کھیلتا رہا، پھر اسکول کا کام کرتا رہا. اس میں اسم ہیں علی، بلی، مانو، اتوار اور اسکول. کیونکہ اسم نام کو کہتے ہیں اس لیے یہ سب نام ہے. آگے ہم دیکھتے ہیں گنتی 26 سے 30 تک. 26 26، 27 27، 28 28، 29 29، 30 30. اچھا جی، آپ لوگ اپنی ڈائری نوٹ کر لیجئے. یہ آپ کی ڈائری ہے. تمام جہانوں کے لیے رحمت پڑھائی اور اس کی املا. واحد جمع اور الفاظ متضاد آپ نے کرنے ہیں. سوالوں کے جواب لکھنے ہیں آپ نے. اردو گنتی لکھنی ہے آپ نے 26 سے لے کے 30 تک. اور اہم نوٹ ہے سمر پیک پر آپ کے لیے ٹیسٹ بنا دیا گیا ہے. اگر آپ دیکھیں تو آپ کا ٹیسٹ اس کے اوپر موجود ہے. آپ نے تیاری کرنے کے بعد وہ ٹیسٹ جو ہے وہ زبانی حل کرنا ہے. اچھا جی، یہ ہے پاکستان اوورسیز ہائر سیکنڈری اسکول اور دختران ملت ہائر سیکنڈری اسکول منڈیر کھاڑیاں ڈسٹرکٹ گجرات کے رابطے کے نمبر ہیں. اگر آپ کو کوئی بھی مسئلہ پیش ہو تو آپ ان نمبروں پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ لوگ کلاؤڈ کیمپس بھی ہے ایک گوگل ایپ کے اوپر، آپ اس کو لے سکتے ہیں. جو آپ یہاں اسکائپ کے اوپر کلاس لیتی ہیں ان کے لیے ہے یہ. اور ہمارا فیس بک کے اوپر بھی پیج ہے POHSS منڈیر کے نام سے. اور ہمارا ٹویٹر کے اوپر بھی پیج ہے. آپ جائیں اور اس کو فالو کریں تو آپ کو اسکول سے تمام انفارمیشن اس کے ذریعے مل سکتی ہیں. اس کے علاوہ ہم نے آپ کی سہولت کے لیے یوٹیوب کا ایک چینل بھی بنایا ہوا ہے کہ آپ لوگ وہاں پر جا کے اپنی تمام ویڈیوز کو دیکھ سکتے ہیں. اس چینل کے اوپر اسکول کے متعلق مختلف قسم کی ڈاکومنٹریز بھی موجود ہیں. آپ ان کو بھی دیکھیے اور اسکول کے بارے میں تمام معلومات آپ کو اس چینل کے اوپر مل جائیں گی. آپ لوگ ہمارا اسکول کا اس چینل سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو دیکھیں اور انہیں لائک کریں تاکہ آپ کو ہم زیادہ سے زیادہ ویڈیوز بھیج سکیں اور آپ کو اسکول کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات دے سکیں. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو اور